अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बानी इमरान खान को 9 मई के वाक़यात से मुताल्लिक़ 8 मुकदमात में जमानत मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच, जिसमें जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शफी सिद्दीकी शामिल थे, उन्होंने दरखास्तों की समाअत की। इमरान खान की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफदर पेश हुए, जबकि रियासत की नुमाइंदगी पंजाब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी ने की। दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फैसला सुनाया। अदालती फैसले के बावजूद इमरान खान की रिहाई फिलहाल मुमकिन नहीं है, क्योंकि उनके खिलाफ दीगर मुकदमात भी ज़ेर समाअत हैं। वो अगस्त सन 2023 से तोशाखाना केस में कैद हैं और उस वक्त अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस की सज़ा भी काट रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि आज बड़ी पेशरफ्त हुई है, क्योंकि 9 मई के मुकदमात उनकी रिहाई की सबसे बड़ी रुकावट थे। अब सिर्फ अलकादिर ट्रस्ट केस बाकी रह गया है। जिस दिन इस केस में भी जमानत मिल गई, इमरान खान जेल से बाहर आ जाएंगे। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा SPR के सरबरा लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि आर्मी चीफ ने किसी सहाफ़ी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया। मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच के कॉलम में जिस इवेंट का जिक्र किया गया, वो ब्रसल्स का प्रोग्राम था, जहां सैकड़ों अफराद ने तस्वीर बनवाई। उनका कहना था कि ब्रसल्स के इवेंट में ना पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जिक्र हुआ और ना ही मुआफ़ी से मुताल्लिक़ कोई बातचीत हुई। DG ISPR ने वाज़ेह किया कि आर्मी चीफ की जानिब से किसी किस्म का इंटरव्यू नहीं दिया गया। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग ज़ी ने कहा है कि पाकिस्तान को हमेशा काबिल एतमाद इत्तेहादी समझते हैं और ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाया जा रहा है। इस्लामाबाद में अपने पाकिस्तानी हम मनसब और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के हमराह प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वांग ज़ी ने बताया कि मुलाकात में मुख्तलिफ उमूर पर गुफ्तगू हुई और CPEC फ़ेज़ 2 पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान और चीन हर सतह पर ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देंगे और आलमी फोरम्स पर एक दूसरे की भरपूर हिमायत जारी रखेंगे। उनके मुताबिक मुलाकात में वज़ीर आज़म के आइंदा दौरे चीन समेत CPEC फ़ेज़ 2, अवामी रवाबित और दोतरफा ताउन के फ़रोग़ पर भी इत्तेफ़ाक किया गया। गज़ा की सूरत हाल। इसराइल ने गज़ा शहर पर कब्जा करने के लिए ज़मीनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है, जबकि मगरबी किनारे में नई यहूदी बस्तियों के मंसूबे की भी मंजूरी दे दी गई है। इस फैसले की फ्रांस और जर्मनी ने शदीद मजम्मत की। फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रों ने खबरदार किया कि गज़ा पर इसराइली फौजी ऑपरेशन दोनों अक़वाम के लिए तबाही का सबब बन सकता है और ये मंसूबा खित्ते को मुस्तकिल जंग की तरफ धकेल देगा। उन्होंने इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू के उन बयानात को भी सख्त तनकीद का निशाना बनाया, जिनमें फ्रांस के फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के ऐलान को यहूद दुश्मनी करार दिया गया था। उर्दून के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि इसराइली मज़ालिम ने गज़ा में कत्ल आम और कहत को जन्म दिया है, जिससे मशरिक़ वस्ता में अमन के इम्कानात ख़त्म हो रहे हैं। जर्मनी ने भी गज़ा में बढ़ते हुए इसराइली फ़ौजी ऑपरेशन पर तशवीश का इज़हार किया। उसके हुकूमती तर्जुमान ने कहा कि ये इक़दामात यरगमालियों की रिहाई या जंगबंदी की राह हमवार नहीं कर सकते। जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने 2 रियासती हल पर जोर देते हुए इसराइल को खबरदार किया कि इस रास्ते पर मज़ीद न चला जाए। मिस्र ने भी इसराइल पर जोर दिया कि वह हमास की जानिब से मंसूरशुदा जंगबंदी तजवीज़ पर रद्द अमल दे। ताहम वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने फ़ौज को हिदायत दी है कि गज़ा शहर पर कब्ज़े के मंसूबे की टाइम लाइन को तेज़ किया जाए।
بدھ کی شب انہوں نے اعلان کیا کہ IDF غزہ شہر کے آخری دہشت گرد ٹھکانوں پر کارروائی کر رہی ہے۔ اسرائیلی فوجی ترجمان نے تصدیق کی ہے کہ یہ آپریشن غزہ شہر پر مکمل کنٹرول حاصل کرنے کے منصوبے کا ابتدائی مرحلہ ہے۔ لاکھوں شہریوں کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ شہر چھوڑ کر جنوبی غزہ میں پناہ لیں۔ حماس نے نیتن یاہو پر جنگ بندی کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کا الزام لگایا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہری ہلاکتوں کو روکنے کے لیے یہ اقدام ناگزیر ہے۔ انہوں نے مغربی کنارے میں نئی بستیوں کی تعمیر کو غیر قانونی قرار دیا۔ ریڈ کراس کی بین الاقوامی کمیٹی نے بھی خبردار کیا ہے کہ مزید جبری نقل مکانی پہلے سے تباہال صورتحال کو مزید بگاڑ دے گی۔ کراچی کی MA جناح روڈ پر عمارت میں قائم پٹاخوں کے گودام میں دھماکے کے بعد آگ بھڑک اٹھی۔ ریسکیو حکام کے مطابق آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ طارق نے بتایا کہ دھماکے اور آگ کے نتیجے میں 30 افراد زخمی ہوئے ہیں، جنہیں جناح ہسپتال اور سول ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ جناح ہسپتال میں زیر علاج 4 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے۔ بھارت کی ریاست مہاراشٹر میں شدید بارشوں کے نتیجے میں مختلف حادثات میں 7 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ممبئی سمیت ریاست کے دیگر شہروں میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث اسکول، کالج اور سرکاری اور نیم سرکاری دفاتر بند کر دیے گئے ہیں۔ شدید بارشوں کے باعث فضائی اور ریل آپریشن بھی متاثر ہوئے ہیں اور اب تک 400 سے زائد پروازیں تاخیر کا شکار ہو چکی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے ممبئی میں شدید بارش کا ریڈ الرٹ جاری کر دیا ہے، جبکہ آئندہ 48 گھنٹوں تک مزید بارشوں کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دنیا بھر میں اپنی شفقت اور ہمدرد فیصلوں کے باعث مقبول ہونے والے امریکی جج فرینک کیپریو 88 برس کی عمر میں طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے ہیں۔ روڈ آئلینڈ کے شہر پروویڈنس کی میونسپل کورٹ کے سابق جج کیپریو نے عدالت اور اس کے باہر لاکھوں افراد کی زندگیاں متاثر کیں۔ ان کی گرمجوشی، مزاح اور نرمی نے ہر اس شخص کے لیے دل پر گہرا نقش چھوڑا جو ان سے ایک بار ملا۔ جج فرینک کیپریو نے اپنی شہرت کو عدالتی نظام میں موجود عدم مساوات جیسے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے بھی استعمال کیا، جس کے باعث وہ عوامی سطح پر غیر معمولی مقبولیت حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ برطانیہ کے لیورپول کے ونگر اور مصر کے اسٹار فٹ بالر محمد صلاح نے پروفیشنل فٹ بالرز ایسوسی ایشن کا مینس پلیئر آف دی ایئر ایوارڈ جیت لیا ہے۔ 33 سالہ محمد صلاح یہ اعزاز تیسری مرتبہ حاصل کرنے والے پہلے کھلاڑی بن گئے ہیں۔ وہ اس سے قبل سن 2018 اور سن 2022 میں بھی یہ ٹائٹل اپنے نام کر چکے ہیں۔ PFA نے ان کی شاندار کارکردگی کو سراہتے ہوئے انہیں سال کے بہترین فٹ بالر کا اعزاز دیا، جبکہ ایسٹن ولا کے نوجوان مڈ فیلڈر مورگن راجرز کو سال کا بہترین نوجوان کھلاڑی قرار دیا گیا۔ یہ تھی وہ خبریں جو ہم نے اپنے YouTube چینل پر آپ کے لیے پیش کی ہیں۔ آپ ہمارے YouTube چینل کو دیکھتے ہیں، اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں اور شیئر کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بےحد ممنون ہیں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔